बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज की सबसे बड़ी खबर क्या है? बड़ी खबर यह है कि अब इस हुकूमत के मुतालिक मैं आपको पहले बता चुका हूं, जो कि कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाना है, और मैंने आपको उस इजलास के अंदर बताया था कि ये बुनियादी तौर पे फौज के इदारों को अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ ये पैगाम देने के लिए कि उनको इदारों की सपोर्ट हासिल है। ये तमाम लोग इस वक्त जो है वो शहबाज शरीफ हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन इस हुकूमत ने बुनियादी तौर पर अब बदला लेना शुरू कर दिया। मैंने आपको थोड़ा अर्सा पहले बता दिया था कि ये अब टक्कर लेने की तरफ जाएंगे, जहां पे ये तासुर देने की कोशिश करेंगे कि जनाब देखें, हमें हुकूमत करने नहीं दी गई, देखें हमारी मदद क्यों नहीं की गई जिस तरह इमरान खान की मदद की गई। भला क्यों? इसलिए नहीं कि इनका जमीर जाग गया, इसलिए नहीं कि ये समझते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट और इमरान खान का कोई राब्ता है या कोई बातचीत होती है या एक दूसरे को पैगामात भेजे जा रहे, इसलिए कि हुकूमत नहीं चल रही, इसलिए कि अवाम का ट्रस्ट नहीं है। उस बुनियाद के ऊपर आप कुछ ना कुछ तो करना है। यानी आप ऐसे ही कहें कि मुझसे साइकिल नहीं चल रही और आप मुझे नाराज होंगे तुमसे साइकिल नहीं चल रही, बजाय इसके कि मैं इस चीज के ऊपर जाऊं कि मुझसे साइकिल नहीं चल रही, मैं आपकी नाराजगी को इशू बनाऊं और मैं कहूं मैंने अब साइकिल चलानी नहीं है मुझसे, वो वजह क्या आपकी नाराजगी। बिल्कुल इस हुकूमत का तासुर वही है कि हुकूमत नहीं हो रही, मसाइल हल नहीं हो रहे, मामलात को ट्रस्ट करने को तैयार नहीं है, तो अब ये बहाने तलाश कर रहे हैं। आज कौमी सलामती कमेटी का जो इजलास होना था पार्लियामेंट के अंदर, चूंकि वो पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी है, तो अब खबर यह आई है कि अब जब वीडियो देख रहे होंगे तो मुमकिन तौर पे इजलास शुरू हो चुका होगा या हो रहा होगा या फिर होने वाला होगा, क्योंकि 3 बजे उसका टाइम रखा गया था। अब उस इजलास की नौयत ही तब्दील कर दी गई है और खबर यह है कि कौमी असम्बली के अंदर यह इजलास नहीं होगा, बल्कि यह इजलास जो है वो अब वजीर आजम हाउस के अंदर होगा। लेकिन मैं जो कह रहा हूं कि इस हुकूमत ने और खासकर शहबाज शरीफ ने जनरल बाजवा के हवाले से उनके जख्मों के ऊपर नमक छिड़कना शुरू कर दिया। कल से आप एक वीडियो देख रहे हैं, वो वीडियो कैनेडियन पार्लियामेंट की है। कैनेडियन पार्लियामेंट के अंदर बातचीत हुई है जनरल बाजवा के टूर से मुतल्लिक, और वहां पे उन्होंने अपनी हुकूमत से जवाब तलबी की है कि आप बताएं, और हत्ता के उनके ऊपर पाकिस्तान के हवाले से उन्होंने हुकूमत गिराने का इल्जाम लगाया है। अब होना तो यह चाहिए था कि इसके ऊपर ISPR का कोई एलामिया आता, चलें ISPR का नहीं भी आता तो वजारत खारजा इसके ऊपर कमेंट करती या कोई एलामिया जारी करके कहती कि आप हमारे अंदरूनी मामलात के अंदर इंटरफेयर कर रहे हैं, या आपको कोई हक नहीं पहुंचता कि पाकिस्तान की जो कौमी सलामती से जुड़े हुए इदारे हैं उनकी शख्सियात के ऊपर बात करें। लेकिन यह क्यों होगा? यह तब हो सकता है जब हुकूमत इस मामले के ऊपर वजारत खारजा को बिलावल भुट्टो जरदारी कहें, और ISPR तो जारी बात है उसके ऊपर नहीं जाएगा। लेकिन आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि शहबाज शरीफ ने थोड़ा सा इससे और किया है। उनकी पार्लियामेंट के अंदर यह काम हुआ है, और उसके साथ ही जो उनकी हाई कमिश्नर है पाकिस्तान के अंदर मिस वेंडी, उनके साथ मुलाकात की है शहबाज शरीफ ने वजीर आजम हाउस के अंदर। और उस मुलाकात की तस्वीर भी आई है जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तान और कनाडा के जो एक ताल्लुकात है, लॉन्ग स्टैंडिंग ताल्लुकात, उनको मजीद मुस्तहकम करने के ऊपर इत्तेफाक किया गया। अब हैरान इस बात के ऊपर हूं कि जिस दिन कनाडा की पार्लियामेंट के अंदर जनरल बाजवा के हवाले से कमेंट किया जाए, राय दी जाए, उसी दिन पाकिस्तान के वजीर आजम उस मुल्क की हाई कमिश्नर के साथ वजीर आजम हाउस के अंदर मुलाकात करें। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि यह हुकूमत एस्टैब्लिशमेंट को इस्तेमाल भी कर रही है, एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर जहां जहां से दबाव बढ़ रहा है, जो जो उनके ऊपर कोई कमेंट करता है, यह हुकूमत अंदरूनी तौर पर खुश होती है कि बिल्कुल इनके साथ ठीक हो रहा है, इनके साथ यही होना चाहिए, जिसकी मिसाल शहबाज शरीफ की यह मुलाकात है। आपने कहीं देखा है इस हुकूमत के किसी वजीर को, आपने देखा है इस हुकूमत के किसी मुशीर को, इस हुकूमत से किसी भी जुड़ी हुई शख्सियत को जो इस मामले के ऊपर कमेंट देती हुई नजर आए और यह कहती हुई नजर आए कि देखें हम कनाडा के साथ ये मामला उठाएंगे, या ये कहते नजर आए कि हम कैनेडियन गवर्नमेंट से एहतजाज ही करेंगे कि आपने कैसे किया, या चलें आमतौर पर आप हाई कमिश्नर को तलब करते हैं उनके साथ एहतजाजी मरासला देने के लिए, आपने उनको तलब किया है, लेकिन वजीर आजम हाउस के अंदर वजीर आजम साहब ने तलब किया है, उनके साथ मुलाकात की है। जाहिर बात है म्यूचुअल जो बेनिफिट्स हैं उसके ऊपर बातचीत हुई होगी। अब इस मुलाकात को लेके एस्टैब्लिशमेंट ने क्या परसीव किया है, एस्टैब्लिशमेंट को क्या मैसेज मिला है कि उनका वजीर आजम उस मुल्क की हाई कमिश्नर के साथ बैठा हुआ है जिस मुल्क की पार्लियामेंट के अंदर पाकिस्तान के आर्मी चीफ के रोल के ऊपर बात हुई है, और कोई पॉजिटिव रोल के ऊपर बात नहीं हुई।
نیگیٹو ڈسکس کیا گیا ہے، لیکن یہاں پہ شاید وہی بات کہ خوش ہیں اور اس حوالے سے ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اب میں آپ کو ایک اور خبر دینا چاہتا ہوں کہ الیکشنز کے حوالے سے، ویسے ہر جگہ پہ الیکشنز ہو رہا ہے، جہاں جہاں پہ نون لیگ کو فائدہ ہونا چاہیے، جہاں جہاں پہ نون لیگ کی اتحادیوں کو فائدہ ہونا چاہیے، گورنمنٹ سٹرونگ ہونی چاہیے، لیکن آپ حیران یہ ہوں گے کہ عدالت نے مداخلت کی ہے اور عدالت کی مداخلت کے بعد الیکشن رک گئے ہیں۔ اب آپ کہیں گے کہاں پہ؟ جہاں جہاں پہ تحریک انصاف کو فائدہ ہو سکتا ہے ان الیکشنز کو روک لیا گیا ہے۔ اب آپ کو پتا ہے کہ اسلام آباد کے اندر تحریک انصاف ایک پاپولر جماعت ہے، مکمل طور پہ شہری علاقہ ہے، اور شہری علاقے کے اندر تحریک انصاف سیٹیں نکال لیتی ہے، قومی اسمبلی کی سیٹیں بھی وہ جیتے ہوئے ہیں۔ تو اب یہاں پہ عدالت نے، الیکشن کمیشن نے اسلام آباد میں جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی مداخلت کے بعد انہوں نے بلدیاتی انتخابات کو ملتوی کر دیا ہے اور 65 روز میں حلقہ بندیاں کر کے الیکشن شیڈیول کا اعلان کیا جائے گا۔ یہاں پہ تو آپ ملتوی کر رہے ہیں، یہ جو پنجاب کے اندر الیکشنز ہیں وہاں پہ کسی کو خیال نہیں آ رہا حلقہ بندیوں کا، کراچی کے اندر حلقہ بندیوں کا خیال نہیں آ رہا، لیکن چونکہ وہاں پہ تحریک انصاف کو نقصان پہنچنا مقصود تھا تو وہاں پہ چیزیں بالکل اس سے مختلف نظر آ رہی ہیں۔ اور کپتان کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ کپتان جو ہے وہ ان کو سکھ کا سانس نہیں لینے دے گا۔ کل خان صاحب نے قوم سے خطاب کیا، جس کا پریس کانفرنس بھی کہہ سکتے ہیں، واضح طور پہ انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے سازش ہو رہی ہے، کون کیا کر رہا ہے۔ آپ ذرا سنیے، آج خان صاحب اسلام آباد کے اندر، پہلے کہا جا رہا تھا کہ خان صاحب بنی گالا سے نکل ہی نہیں رہے، آج خان صاحب جو ہیں وہ ایک خصوصی سیمینار کے اندر لاہور اسلام آباد کے ایک ہوٹل کے اندر جائیں گے اور وہاں پہ بتایا گیا ہے کہ حکومت کی تبدیلی کی سازش اور پاکستان کے عدم استحکام کے حوالے سے آج ایک خصوصی سیمینار ہے اور خان صاحب کو اس کے اندر مہمان خصوصی کے طور پہ شرکت کی دعوت دی گئی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اب خان صاحب آج ایک بار پھر اس حکومت کے حوالے سے لتے لیں گے اور وہاں پہ ایک بار پھر وہ جو روز بیانیہ قوم کے سامنے جو یاد دلاتے ہیں، آج پھر وہ بیانیہ خان صاحب بھرپور طریقے سے یاد دلائیں گے۔ لیکن جو سیمینارز ہوتے ہیں اس کے اندر انٹرنیشنل ڈگنیٹریز بھی ہوتی ہیں، جو فورن آفس کے لوگ ہیں، جو مختلف ایمبیسیز کے لوگ ہیں وہ بھی شریک ہوتے ہیں، تو خان صاحب اپنا میسج بھرپور طریقے سے کنوے کر رہے ہیں۔ اب ذرا آتے ہیں مریم بی بی والے کے اوپر، ذرا اس سے پہلے ڈالر والی خبر دے دوں آپ کو۔ ڈالر آج پاکستان کے، حالانکہ خبریں یہ آ رہی ہیں جی آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ ہو گیا ہے، دستخط ہو گئے ہیں، پرسوں ڈاکومنٹ بھی پاکستان کے حوالے ہو جائے گا، اس قسم کی خبریں مختلف چینل سے چلوائی جا رہی ہیں۔ اس کے باوجود انٹر بینک کے اندر آج ڈالر جو ہے اس کی 52 پیسے قدر میں اضافہ ہوا اور 212 روپے کے اوپر ٹریڈنگ ہو رہی ہے، اور اوپن مارکیٹ کے اندر 50 پیسے ضرور سستا ہوا ہے اور 215 کے اوپر جو ہے ڈالر چل رہا ہے۔ اور پھر قومی اسمبلی سے ایک لطیفہ سن لیں۔ لطیفہ یہ ہے کہ قومی اسمبلی کے اندر جو اپوزیشن لیڈر ہیں راجہ ریاض اور احمد حسن نے حکومت کو ٹف ٹائم دیا ہے۔ ٹف ٹائم کیا جی؟ انہوں نے واک آؤٹ کیا ہے اور واک آؤٹ کرنے کے 2 منٹ کے بعد ہی وہ قومی اسمبلی کے اجلاس میں واپس آ گئے، جس کا مقصد یہ تھا کہ جناب اپنا یہ احتجاج ریکارڈ کرا کے وہ یہ بتانے کی کوشش کریں کہ ہم اپوزیشن ہیں۔ حالانکہ آپ 10 بار بھی آئیں اور باہر جائیں، قوم ماننے کو تیار نہیں ہے کہ آپ اپوزیشن کے اندر ہیں۔ اب مریم بی بی کے حوالے سے ذرا دیکھیے کہ مریم بی بی نے مہلت کیسے مانگی ہے۔ خان صاحب بار بار کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت جو آئی ہے یہ NRO2 لینے کے لیے آئی، اپنے مسائل حل کروانے کے لیے آئے۔ اب ابھی تک ایک لیجسلیشن جو قانون کا حصہ بھی نہیں بنی، کیونکہ ابھی دستخط والا ٹائم رہتا ہے۔ مریم بی بی آج عدالت کے روبرو تھیں اور انہوں نے وہاں پہ جو توشہ خانہ ریفرنس ہے اس میں مریم نواز نے التوا مانگا ہے، پلی کہہ لی ہے کہ نیب کا نیا قانون 1 سے 2 روز کے اندر آ جائے گا، تو نیب کا نیا قانون آنے تک ہمیں التوا بخشا جائے، کیونکہ التوا آئے گا تو اس کے بعد مریم بی بی کا یہ جو کیس ہے یہ اڑ جائے گا، تو اس لیے آپ تب تک، جس کے بعد عدالت نے جولائی بھی نہیں اگست کے مہینے تک اس کیس کی سماعت ملتوی کر دی ہے، تاکہ مریم بی بی جو ہیں ان کو مکمل طور پہ ایک ہفتے کے اندر اگر قانون آ جاتا ہے تو ان کا مسئلہ حل ہو جائے۔ کراچی صاحب کو میں نے خبر دی تھی قبر کشائی کے متعلق، ڈاکٹر عامر لیاقت کے اہل خانہ نے جب سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کیا، میں نے بتایا کہ ان کے بچوں نے اس کے اوپر کہا کہ یہ ہم نہیں چاہتے، اور اس کے بعد عدالت نے ان کو ریلیف دیا ہے اور فوری طور پہ جو جوڈیشل میجسٹریٹ کا حکم تھا جس میں ان کا پوسٹ مارٹم کیا جانا تھا، کل 23 تاریخ کو سندھ ہائی کورٹ نے اس درخواست کو قبول کیا ہے اور جوڈیشل میجسٹریٹ کے حکم کے خلاف حکم امتناع جاری کر دیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اب ان کا پوسٹ مارٹم نہیں ہوگا یا پوسٹ مارٹم رک گیا ہے۔ یہ اچھی بات ہے، اگر ان کے اہل خانہ نہیں چاہتے تو ان کے اہل خانہ کی خواہش کا احترام کیا جانا چاہیے، نہ کہ کسی پرسن کی خواہش کے اوپر یہ کام ہونا چاہیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔